सूरतहाल पर अवामी हलकों में तशवीश बढ़ रही है। परेशान कुन सूरतहाल है। आज कौमी असम्बली में फ्रांसीसी सफीर से मुतालिक हुकूमती मुआहिदों, मजहबी तंजीमों की जानिब से होने वाले एहतजाज और चंद दिनों से जारी झड़पों के मामले पर एक मरतबा फिर से सियासी रहनुमाओं की तरफ से एक दूसरे पर इल्जामात लगाए जाते रहे, जबकि दूसरी जानिब मजहबी रहनुमाओं की अपील पर मुल्क गिर हड़ताल के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में कारोबारी मराकज़ जुज़वी तौर पर बंद और ट्रैफिक जो है वो मामूल से कम रही। जबकि लाहौर और कराची के मुख्तलिफ इलाकों की अगर बात की जाए तो ताजर तंजीमों की तरफ से एहतजाजी रैलियां भी निकाली गई हैं, जबकि उलमाए कराम के एक वफ्द ने कालादम तहरीके लब्बैक के सरबराह साद रिजवी को कोट लखपत जेल में मुलाकात भी उनसे की। इस वफ्द में साहबजादा हामिद रजा, सरवत एजाज कादरी, मियां जलील शरकपुरी, साहिबजादा अबुल खैर जुबैर और दीगर रहनुमा भी शामिल थे, जिन्होंने साद रिजवी के हमरा रोजा अफ्तार किया और वफ्द की तरफ से मुलाकात में एहतजाज खत्म करने की दरखास्त जो है वो भी की गई। उलमाए कराम की जानिब से कहा गया कि इंतशार और जलाओ घिराव से अपने ही मुल्क का नुकसान हुआ। मुल्क में अमन व अमान की फिजा को कायम रखा जाना चाहिए, जबकि उलमा के वफ्द ने साद रिजवी से वीडियो पैगाम जारी करने का भी कहा है। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी की जानिब से भी बताया गया है कि TLP के साथ मुज़ाकरात के 2 अदवार मुकम्मल हो चुके हैं, जिसमें पंजाब हुकूमत की जानिब से गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर और वज़ीर कानून राजा बसारत साहब जो हैं वो शामिल थे। उनका कहना था कि मुज़ाकरात का तीसरा दौर अभी रात 10 बजे जो है वो शुरू होगा, जिसमें वज़ीर दाखिला शेख रशीद और वज़ीर मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी साहब शरीक होंगे। इसी हवाले से आज के दिन की एक बड़ी पेशरफ से मुतालिक भी आपको बताते चलें तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से आज खिताब किया है और इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है और जो फ्रांसीसी सफीर के हवाले से हुकूमती मौक़िफ़ है उसको कौम के सामने रखा है। अपने खिताब में वज़ीर आज़म ने TLP के साथ होने वाले वाला जो मुआहिदा है और एहतजाज के बाद होने वाले नुकसान के साथ साथ फ्रांस के सफीर को निकालने पर जो मुमकिन नुकसानात और असरात हो सकते हैं उनके बारे में भी बताया है कि वो इस मामले को किस तरह से हल करना चाहते हैं और आखिर कैसे ये यकीनी बनाया जा सकता है कि आइंदा कोई भी हातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी ना करे। वज़ीर आज़म का कहना था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कहीं भी गुस्ताखी हो पूरी दुनिया में जहां कहीं भी मुसलमान बसता है तो उसे तकलीफ होती है। इस मुल्क के जो लोग हैं और मैं सारा पाकिस्तान फिरा हूं, चाहे वो गुनाहगार हों, चाहे वो अपने दीन पे सही माने पे अमल करें या ना करें, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के दिलों में बसते हैं। इसलिए जब भी कहीं भी दुनिया में उनकी शान में किसी किस्म की गुस्ताखी होती है तो हमें ये तकलीफ मिलती है, लेकिन क्योंकि मैं दुनिया फिरा हुआ हूं हमें नहीं तकलीफ मिलती। जो भी जहां भी दुनिया में मुसलमान बसता है उन सबको तकलीफ होती है। वज़ीर आज़म का कहना था कि एक जमात ने इसे ऐसे पेश किया है कि जैसे इन्हें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीगर पाकिस्तानियों की निस्बत ज्यादा प्यार है। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान के लोग जिस मकसद के तहत लोगों को घरों से निकाल रहे हैं, मैं यकीन दिलाता हूं कि वही मेरा और मेरी हुकूमत का भी मकसद है। हम भी उन्हीं की तरह यही चाहते हैं कि दुनिया में कहीं भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी ना हो, सिर्फ हमारा तरीकाकार मुख्तलिफ है। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान ये कह रही है कि फ्रांस में जो हुआ तो उस पर फ्रांस के सफीर को वापस भेजा जाए, उनसे तमाम राब्ते खत्म कर दिए जाएं। हमारी हुकूमत का तरीकाकार थोड़ा मुख्तलिफ है, लेकिन मकसद एक ही है। वो भी ये चाहते हैं कि किसी मुल्क में किसी की भी जुर्रत ना हो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहुरमती करे। हमारा भी मकसद वही है। पिछले हफ्ते और ये जो अफसोसनाक हालात हुए, एक जमात ने ऐसे कि उनको शायद बाकी पाकिस्तानियों से ज्यादा प्यार है अपने नबी से। देखें, वो जो TLP का जो मकसद है जिसकी वजह से वो लोग बाहर निकाल रहे हैं, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि वही मेरा मकसद है, वो मेरी गवर्नमेंट का मकसद है। हम भी उन्हीं की तरह चाहते हैं कि दुनिया में किसी मुल्क में हमारे नबी की शान में गुस्ताखी ना हो। वज़ीर आज़म का कहना था कि मेरा सवाल यह है कि क्या फ्रांस के सफीर को वापस भेजना और इनसे तमाम ताल्लुकात खत्म कर देने से ये सब रुक जाएगा? क्या कोई गारंटी है कि इसके बाद कोई गुस्ताखी नहीं करेगा? मैं मगरिब को जानता हूं और मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर पाकिस्तान ये करेगा तो इसके बाद किसी और यूरोपीय मुल्क में आज़ादी इजहार राय के नाम पर यही होगा। जब दीगर ममालिक को पता चलेगा कि हमने ऐसा किया है तो भी आज़ादी इजहार के नाम पर यही करेंगे, तो क्या हम फिर उसके सफीर को भी वापस भेजेंगे?
वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि सफीर वापस भेजने से फ्रांस को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन पाकिस्तान को इससे बहुत फर्क पड़ेगा, क्योंकि हमारी मईशत बहुत मुश्किल से उठ रही है। बहुत अरसे के बाद पाकिस्तान में इंडस्ट्री ऊपर जा रही है। अगर हम फ्रांस के सफीर को वापस भेजकर ताल्लुकात तोड़ेंगे तो इसका मतलब है कि हम यूरोपीय यूनियन से ताल्लुकात तोड़ेंगे। हमारी आधी टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स यूरोपीय यूनियन में जाती हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ताल्लुकात खत्म करते हैं तो आधी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट भी खत्म हो जाएगी। इसका मतलब है बेरोजगारी होगी, फैक्ट्रियां बंद हो जाएंगी और हमारा जो रुपया है उस पर भी दबाव बढ़ जाएगा। रुपया गिरेगा, महंगाई बढ़ेगी, नुकसान हमें होगा और फ्रांस को कोई नुकसान नहीं होगा। साथ ही वज़ीर-ए-आज़म ने यह भी बताया कि टीएलपी के साथ होने वाला मुआहदे की पासदारी किस तरह नहीं हो सकी। हम 2-2.5 महीने से लगे हुए थे, हमारी गवर्नमेंट टीएलपी से मुज़ाकरात कर रही थी। उन्होंने कहा जी असेंबली में रखो, और असेंबली जो फैसला करती है, हमने फैसला किया ठीक है हम असेंबली में ये रखते हैं। लेकिन हम फिर देखना शुरू किया कि इनकी मोबिलाइजेशन नीचे हो रही है, इनकी तैयारियां हो रही हैं इस्लामाबाद आने के लिए। एक तरफ मुज़ाकरात चल रहे हैं, एक तरफ इस्लामाबाद आने की तैयारियां हैं। फिर अभी मुज़ाकरात चल रहे हैं और हमने ये फैसला किया हुआ था कि हम असेंबली में रखेंगे इस इशू को, तो पता चला कि उन्होंने पहले अनाउंस कर दिया कि जी अब तो फ्रांस का अगर एम्बेसडर आप वापस नहीं भेजेंगे तो हम सारे इस्लामाबाद में धरना देंगे। तो ये उसके बाद ये हमारी बातचीत टूटी। उसके बाद फिर वज़ीर-ए-आज़म ने बताया कि अब तक 40 पुलिस की गाड़ियों को जलाया जा चुका है। लोगों के निजी इमलाकों लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। 4 पुलिस एहलकार शहीद हो चुके हैं, जबकि 800 से ज़ायद जख्मी भी हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने इस मामले पर दुश्मन ममालिक की जानिब से इंतशार को हवा देने की कोशिशों पर भी बात की है। वज़ीर-ए-आज़म ने गुस्ताखाना खाकों के हवाले से हुकूमत की तरफ से की गई कोशिशों और लाएहमल का भी इसमें जिक्र किया और साथ ही ये भी बताया कि आखिर किस तरह ऐसे वाक़यात को रोका जा सकता है। जब एक 50 मुसलमान मुल्क मिलके ये कहेंगे कि अगर किसी मुल्क में से इस तरह किया गया तो हम सारे मिलके उनका ट्रेड बॉयकॉट करेंगे, उनकी हम चीजें नहीं खरीदेंगे, इसका असर होगा। इस तरह हम अपना जो हम मकसद है इस पे पहुंच सकते हैं। मैंने आपको 2 मकसद बताए, एक ये टीएलपी का मकसद है, हम सारी जिंदगी भी लगे रहें, हम अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाते रहेंगे, कभी कोई अभी जी मुज़ाकरात के अदवार हो रहे हैं, 2 गुजर चुके हैं और एक अब से कुछ देर पहले कहा जा रहा था कि 10 बजे के करीब जो है वो शुरू हो जाएगा। पर क्या पंजाब हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले मुज़ाकरात के हवाले से कोई अच्छी खबर भी सुनने को मिल रही है, मिल सकती है या नहीं, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी सूबाई वज़ीर पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब। बहुत शुक्रिया चौहान साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। बहुत ही अफसोसनाक किस्म का वाक़या, बड़ा हसास मामला है, यकीनन हर मुसलमान का दिल दुखी है, बहुत ज़्यादा दुखा है जो फ्रांस में हुआ है। लेकिन चौहान साहब जो पाकिस्तान में हुआ है, जो इस शहर में हुआ है, मुझे ये बताइएगा कि हुआ क्या है, क्या समझते हैं, मिसमैनेज हो गया, किया गया, हुकूमत की गलती कहाँ पर थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, मैं तो इससे मुकम्मल कोशिश कर रहा हूँ कि इस पर गुफ्तगू करने से भी गुरेज करूँ, लेकिन अब आप सवाल पूछा है, मैं इस्लाम की तारीख से जो है एक वाक़या बयान करके जो है वो चाहूँगा कि तमाम मुसलमानों को, दोनों फ्रीकैन को एक जस्टिफिकेशन पेश करूँगा और एक एजुकेशन पेश करूँगा, क्योंकि हम सब मुसलमान हैं और हम फ़ख्र से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले बैत और सहाबा इकराम में से जो है वो एग्जाम्पल एक्सट्रैक्ट करके जो है वो कोशिश करते हैं कि उनको मशते राह रखें। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम नवासा रसूल, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी मुशाहिबत, जन्नत नौजवानों के सरदार, और जिनकी फजीलत, जिनका रुतबा, जिनकी हैसियत, जिनका वकार, जिनकी डिग्निटी, मैं कहता हूं कि हरफे आखिर है, उनकी जिंदगी मसले रहा है। इस बात पे 51 सदी हिजरी का वाक़या है। 6 महीने होते हैं इमाम हसन अलैहिस्सलाम को खलीफा बने। हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हक में बैकआउट कर जाते हैं। क्या कहते हैं? 2 चीजें मैं बयान करूंगा। एक, इन्होंने ये कहा कि अगर ये हजरत अमीर माविया का हक था तो ये उनको मुबारक हो, और अगर ये मेरा हक था तो मैं इनको बख्श देता हूं। क्यों? फिर एक बड़ा तारीखी फिक्रा है उनका। उन्होंने कहा कि अगर मच्छर बराबर भी खून का कतरा किसी मुसलमान का बहाकर मुझे खिलाफत मिलती है तो मैं ऐसी खिलाफत देने को तैयार नहीं हूं। और फिर वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब तरीन हस्ती हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, मेरी जान, माल, इज्जत, वकार, बीवी, बच्चे
سب کچھ قربان ان پہ، انہوں نے خود بخود خلافت سے بیک آؤٹ کر دیا کہ مسلمانوں میں فساد برپا نہ ہو، مسلمانوں میں تفریق برپا نہ ہو، مسلمانوں میں جنگ و جدل نہ ہو، مسلمانوں میں خون خرابہ نہ ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ایک ایگزامپل سے میں صرف تمام فریقین کو یہ میسج دوں گا کہ پاکستان ایک مسلمان معاشرہ ہے، ایک اسلامک سوسائٹی ہے، ایک اسلامک ریاست ہے، اس کو نقصان ہم اپنے کسی رویے سے مت پہنچائیں۔ آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی۔ چوہان صاحب پوائنٹ یہ ہے کہ نقصان کو پہنچا ہے، میں جاننا آپ سے مختصر طور پر یہ چاہ رہی تھی۔ عائشہ میں بات کمپلیٹ کر لوں پلیز، جو ہے نا میں پہلی دفعہ اس پہ اوپر بول رہا ہوں، کیجئے یا شاید دوسری دفعہ، پرسوں رات کو بولا، تسلی سے بات سنا جائے نا، یہ ہم پازیٹیولی چیزوں کو لے کے چلیں گے تو اچھا ہوگا عوام کے لیے، بالکل پازیٹیوٹی کے ساتھ ہی لے کے سنیں پھر بات سن لیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ٹی ایل پی بھی یہی چاہتی ہے، ناموس رسالت کا تحفظ۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب بھی اور پی ٹی آئی کی حکومت بھی چاہتی ہے، طریقہ کار مختلف ہیں۔ اب جو چیز وزیر اعظم پاکستان دیکھ سکتے ہیں یا حکومت دیکھ سکتی ہے انٹرنیشنل لیول پہ اس گلوبل ولیج کے اندر، وہ شاید عام آدمی نہیں دیکھ سکتا۔ اور پھر وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے تمام ریپرکشنز جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھے، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کے سے بات اس وجہ سے بھی جچتی ہے کہ 1999 میں سلمان رشدی کے واقعے سے لے کے کہ جب انڈیا کے اندر عمران خان صاحب کو اور سلمان رشدی کو اکٹھے ایک محفل کے اندر، ایک فنکشن کے اندر بلایا گیا، تو میں خراج تحسین پیش کروں گا عمران خان صاحب کو، انہوں نے شٹ کال دے دی انتظامیہ کو پروگرام کے کہ میں سلمان رشدی جیسے فرد جس نے کروڑوں مسلمانوں کی دل آزاری کی ہے اور میرے نبی کی دل آزاری کی ہے، ان کے خلاف گستاخی کی ہے، میں اس کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ اس وقت سے لے کے آج تک اور پچھلے 2.5 سال ایز اے وزیر اعظم دنیا کا کوئی فورم نہیں چھوڑا جہاں پہ تحفظ ناموس رسالت کے لیے، جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور وقار کے لیے، جہاں پہ اسلامو فوبیا کے خلاف مغربی دنیا جو ایکٹ کر رہی ہے اس کے خلاف کھل کھلا کے عمران خان صاحب نے بات نہ کی ہو۔ اب انہوں نے جب اپنے منہ سے یہ کہا کہ میں پوری دنیا کے اسلامک ممالک کے ساتھ رابطہ کر کے ایک پازیٹیو اور ایک افیکٹو عمل طے کروں گا تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا چوہان صاحب مجھے صرف یہ بتا دیجئے، یہ تو پی ایم صاحب نے بھی اور کلیئر کر دیا اور پھر آپ نے بھی کہہ دیا کہ مقصد جو ہے وہ ایک ہی ہے لیکن طریقہ کار مختلف ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ میسج دینے میں تھوڑی دیری ہو گئی، مس مینج ہو گیا؟ جب حکومت کی طرف سے کوئی حکومتی یا آفیشل ورژن نہیں آتا تو پھر ایک فیک نیوز پھیلنے کا ایک سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، وہاں پر آپ سے دیری ہو گئی، کوتاہی ہو گئی؟ دیکھو بات یہ ہے، آج پرائم منسٹر صاحب نے اپنی تقریر کے اندر بھی بتایا اور پہلے سے سارے با علم لوگ اور آپ بھی جانتی تھی کہ انڈین را اور انڈین اسٹیبلشمنٹ اور وہ ایک کھٹیا جی یہ چینل کے اندر بیٹھا ہوں، اس کی ویڈیو کی وائرل ہوئی نہیں ہے، میں جانتا ہوں اس کے ویوز کو، میں پرسنلی 20-25 سالوں میں اس کے ساتھ بیٹھا ہوں کہ وہ انڈین را بڑے طریقے سے پاکستان کے اندر یہ لا ایکسس کریٹ اوپر کرنے کے لیے سوشل میڈیا کو، فیس بک کو، واٹس ایپ کو، ٹویٹر کو استعمال کر رہی ہے۔ کس طریقے سے 380 واٹس ایپ گروپ استعمال ہوئے، کس طریقے سے 4 لاکھ زائد ٹویٹس استعمال ہوئے جناب اس فیک جناب آپ کے آئی ڈی سے، کس طریقے سے انڈین را بات کا اعلان کرتی ہے کہ ہم مولویوں کو خرید کے ان کو اسے کے خلاف لڑائیں گے۔ دیکھیں بات یہ ہے عائشہ، آپ مجھے بتائیں پوری دنیا کے اندر کیا آپ کے ترکی نے، کیا سعودی عرب نے، کیا ایران نے، کیا ملائیشیا نے، کیا انڈونیشیا نے، کیا بنگلہ دیش نے، کیا عرب ممالک نے، کیا انہوں نے سفیروں کو نکالنے کے حوالے سے کوئی ایکٹ کیا؟ انہوں نے نہیں کیا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ بہت سے ریپرکشنز ہوتے ہیں۔ اب آپ کے سامنے فائنینشیل کچھ چیزیں رکھیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے، لیکن اسی جگہ پہ وزیر اعظم صاحب مسلسل تمام مسلمان ممالک کے سربراہان کو آن بورڈ لے کر ایک ایسی جنگ لڑ رہے ہیں کہ اس ناموس رسالت کے حوالے سے ایک پکی اسٹریٹجی ایسی پوری دنیا کے اندر بنائی جائے جیسے ہولو کاسٹ کے حوالے سے ہے، جیسے ہولو کاسٹ کے حوالے سے امریکہ اور یورپ کے اندر اور مغرب کے اندر کوئی حکومتی یا غیر حکومتی سطح پہ سوچ نہیں سکتا کرٹیسزم کرنے کو، ویسے ہی ایک ایسی اسٹریٹجی بنائے مسلمان ممالک سارے مل کے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے حوالے سے بھی کسی کو جرات نہ ہو کہ وہ اس قسم کی جو ہے وہ حرکت کر سکے۔
ٹھیک ہے، بالکل بڑی زبردست قسم کی اسٹریٹجی کا انہوں نے جو ہے وہ ذکر کیا. چوہان صاحب مجھے بتائے گا کہ اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ 2 ادوار کہا جا رہا ہے کہ ختم ہو چکے ہیں. ابھی 10 بجے جو ہے وہ ایک نیا دور شروع ہو رہا تھا مذاکرات کا. وفاقی وزیر انوار الحق قادری اور شیخ رشید صاحب نے اس میں شرکت کرنا تھی. کوئی نتیجہ نکل آئے گا آپ کے خیال میں؟ کتنی امید ہے؟ اچھی خبر مل سکتی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اللہ پاک کرم کرے گا. دونوں طرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت اور ان کی ناموس کو ماننے والے، چاہنے والے، پہچاننے والے، گرداننے والے دونوں طرف ہیں. ادھر سے پولیس والے شہید ہو رہے ہیں، ادھر سے جناب عام شہری اور جناب عام لوگ جو ہے وہ جناب اپنی جانوں سے ہاتھ ماننے والے ہیں. کسی کی نیت پہ شک نہیں کیا جا سکتا. اور ہر مسلمان اتنا ہی شدید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا ہے جس طرح کوئی دوسرا ہو سکتا ہے. ایک نماز پڑھنے والا بھی اللہ پاک کی طرف سے نبی پاک سے تعلق وہی رکھتا ہے جو ایک بیچارہ گناہگار ہے. میرے جیسا گناہگار تری شخص بھی اس چیز کو گوارا نہیں کرتا. نئے وزیر ہونے کی حیثیت سے میرا 2.5 سال آپ مختلف ویڈیوز دیکھ لیں. 2,000 کے فنکشنز کے اندر 4 مہینے ایک بات کہی ہے. آج دوبارہ دہراؤں، پاکستان کے اندر کوئی مائی کا لال نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات، ان کی نعت، ان کی ناموس اور ان کی ختم نبوت کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز کرنے نہیں دے. بے شک. بہت شکریہ. فیاض الحسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، صوبائی وزیر پنجاب. ایک چھوٹا سا یہاں پر مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بات کرنی ہے ہمیں کچھ نئے وزیر خزانہ کو لے کر. ساتھ ویلکم بیک جی. وزارت خزانہ میں میرا پہلا دن ہے. 11 سال بعد وزارت خزانہ میں آیا ہوں اور مجھے نہیں معلوم کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے. بہت جلد جو ہے وہ اپنی ترجیحات کے حوالے سے اعلان کروں گا، جبکہ آئندہ بجٹ کی جو تیاری ہے وہ شروع کر دی ہے. بجٹ پر وزارت خزانہ سے جو ہے وہ بریفنگ بھی لے لی ہے. اس کے علاوہ 2 گھنٹے کے دوران معاشی امور پر بریفنگ لی ہے. 3 سالوں میں 3 وزیر خزانہ بدلنے کے بعد ملک کے خزانے میں بہتری نہیں آ سکی تو ملک کی معیشت پر شدید تنقید کرنے والا سابق وزیر خزانہ اور بینکر شوکت ترین کو ایک بار پھر سے وزیر خزانہ جو ہے وہ بنا دیا گیا. کچھ روز قبل نجی ٹی وی چینل کے ٹاک شو میں پی ٹی آئی کی حکومت پر معیشت پر کچھ یوں تبصرہ کیا تھا انہوں نے. دیکھیں شوکت ترین صاحب جو ہے نا تھوڑے سے ویل پلیس 5-6 سال شروع میں ہم نے آئی ایم ایف سے مذاکرات کرنے میں غلطی کی. آئی ایم ایف سے مذاکرات سے قبل قومی مفاد کو دیکھنا ہوگا. شرح سود 13.25% اور ایکسچینج ریٹ 165 پر لے جا کر معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. بجلی گیس اور پیٹرول کے نرخ بڑھانے سے ڈیمانڈ ختم ہو گئی. معیشت بیٹھنے سے بے روزگاری میں اضافہ ہوا. کرونا کی وجہ سے عوام پس گئے ہیں، ان پر زیادہ بوجھ نہیں ڈال سکتے. کرونا کی موجودہ لہر سخت ہے. معیشت کے حوالے سے قومی فیصلے اور عوامی مفاد میں کریں گے. ہم آئی ایم ایف سے نکلنا نہیں چاہتے، لیکن آئی ایم ایف کو زمینی حقائق سے آگاہ کرنا چاہیے. نیب کے حوالے سے شوکت ترین نے کہا کہ پرائیویٹ لوگوں کو یقین دہانی کرانا ہوگی کہ نیب انہیں ایسے نہیں اٹھا لے گا. صدارت کی آرڈیننس کے ذریعے نیب میں اچھی ترامیم کی گئی تھی. نیب قانون کو متوازن کیا جائے تاکہ لوگوں میں اعتماد بڑھے. اب بجٹ کی تیاری میں شوکت ترین کیا نئی تبدیلیاں کریں گے جس سے معیشت بہتری کی طرف چل نکلے گی، اور کیا ان 2.5 سالوں میں جی ڈی پی کی شرح کو 6 سے 7% تک لے جا پائیں گے؟ یہ سب معاشی پالیسیز کے بعد عیاں ہو جائے گا. مگر گزشتہ دنوں میں وزیر اعظم سے ملاقات کے دوران ملاقات میں شریک افراد نے شوکت ترین سے معاشی پلان سے متعلق سوالات بھی کیے تھے. شوکت ترین کے نجی ٹی وی چینل پر حکومت کی معاشی صورتحال پر کیے گئے تبصرے پر بھی سوالات اٹھے تھے. ذرائع کے مطابق شوکت ترین نے کہا کہ ٹی وی انٹرویو میں کہی گئی باتیں صرف موجودہ حکومت سے متعلق نہیں، کم دورانیے کے پروگرام میں معاشی صورتحال کی مکمل تفصیل نہیں بتائی جا سکی. معاشی صورتحال پر گفتگو میں ماضی کی حکومتوں کی جانب اشارہ تھا، لیکن ماضی کی حکومتوں میں بھی وہی وزیر خزانہ تھے جن کو اب آزمایا جا رہا ہے یا آزمائے جا چکے ہیں، جبکہ عمران خان ہمیشہ سے معاشی بدحالی کا ذمہ دار بھی ماضی کی حکومتوں کو ٹھہراتے رہے ہیں. اسد عمر سے عبدالحفیظ شیخ سے حماد اظہر اور اب حماد اظہر سے شوکت ترین. کیا اب شوکت ترین ملکی خزانے کے معاملات کو بہتر کر پائیں گے یا پھر ایک اور سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو نہ کہیں بلانا پڑ جائے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. مزمل اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر معیشت ہیں. بہت شکریہ مزمل صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. مزمل صاحب 49 سالہ معاشی تجربہ، شوکت ترین صاحب کہتے ہیں کہ ان کا
का है और इसी तजर्बे की बुनियाद पर वो कह रहे हैं कि अभी तो इस मसले का जो मईशत का मसला हमें दरपेश है उसका एक ही हल है कि कम से कम जो है वो जीडीपी ग्रोथ को 6 से 7% तक लाना होगा। मगर अब इसमें बड़ा सवाल ये है कि लाएंगे कैसे, आखिर कैसे? और पहले जो 3 वज़ीर खजाना तब्दील हुए, क्या उन्होंने कोशिश नहीं की होगी ये करने की? अगर यही एक हल है, आउट ऑफ द बॉक्स है क्या जो नए वज़ीर खजाना उनके पास? देखिए, शौकत तरीन साहब जो है ना थोड़े से वेल प्लेस्ड हैं अगर आप असद उमर और हफीज शेख के मुकाबले में देखें। जब हसरत उमर साहब वजीर खजाना बने थे तो उस वक्त जो है मुल्क दिवालिया की तरफ था, कोई चॉइस ही नहीं थी, पैसे कोई दे नहीं रहा था और IMF प्रोग्राम लेना नागुज़ीर था। फिर उनको जो तब्दील करके हफीज शेख को लाए तो उन्होंने जो है IMF प्रोग्राम लिया, IMF की हर बात मानी और उन्होंने एक स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम चलाया जो PTI की 2.5 साल की मुद्दत में जो है एक स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम चला जिसमें GDP ग्रोथ कम की गई, शरह सूद बढ़ाया गया, अखराजात को कम करने की कोशिश की गई। ठीक है जी। अब वजीर खजाना जो नए तब्दील हुए हैं, अब उनके पास माशी जिसे कहते हैं बैंक अकाउंट में सरमाया जो है इन दोनों के मुकाबले में बहुत बेहतर है। पाकिस्तान के 23 अरब खजाने की इस वक्त सूरत हाल है जो तकरीबन जो है माजी की ऑल टाइम हाई के मुकाबले में है। तो इनको जो है बेहतर जिसे कहते हैं एक फाइनेंशियल पोजीशन मिली है और मेरा ख्याल है कि अब वो सवाल उठता है कि अच्छा ये जब हफीज शेख यहाँ तक लाए तो उनको अगले मरहले में क्यों नहीं साथ लेके चला गया। आई थिंक ही इज नॉट फिट फॉर इट। वो एक टेस्ट मैच के प्लेयर थे और एक वो लेजी प्लेयर और लेट बैक प्लेयर हैं, वो आराम आराम से खेलने वाले, मतलब वो इतने एग्रेसिव नहीं थे, एनर्जेटिक नहीं थे। तो एक चेंज, क्योंकि इमरान खान पे क्रिटिसिज्म भी बहुत आई की शक्ल में, तो उन्होंने जो है और हफीज शेख सॉरी जहांगीर तरीन, शौकत तरीन साहब जो हैं वो इमरान खान के बहुत पुराने साथी भी हैं, दोस्त भी हैं, तो ही ट्रस्ट हिम अलॉट। तो उन्होंने कुछ उनको जो है जरूर कोई अपना मंजन बेचा कि जी बाकी तुम्हारी टीम स्लो है, मैं जो हूँ बहुत चीजों को तेज कर दूंगा। वही इमरान खान साहब ने हमें बताया कि जी शौकत तरीन जो है मेरा 36 साल पुराना दोस्त है, ही हैज वेल्थ ऑफ आइडियाज और इनके पास बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं और इनके नैब के केसेस ना होते तो मैं इनको 2 साल पहले लिया था। लेकिन शौकत विल डू वेरी गुड। तो लेकिन आपस की बात यह है कि अभी तक उन्होंने कोई एक पॉइंट ऐसा कन्विंसिंग नहीं मारा जिसपे हम ये कह लें कि जी 6% ग्रोथ जो है बगैर कोई मुजर असरात के आए। 6% ग्रोथ कोई भी ला सकता है यहाँ से, लेकिन कारीगरी ये है और वो उनकी अब कल पहली ECC करते हैं या 1-2 दिन में करते हैं, तो उनके पहले 3 शॉट्स क्या होते हैं वो डायरेक्शन को क्लियर कर देंगे कि वो किस लाइन पे खेलने जा रहे हैं। उन्होंने फिलहाल ये कहा कि जी प्लान नहीं था इस गवर्नमेंट के पास, अब मैं हर एक मिनिस्टर के साथ एक प्राइवेट सेक्टर के शख्स को लगाऊंगा, उनको डेडलाइन दूंगा और वो एक प्लान देंगे और उस प्लान को फिर ठीक है, बिल्कुल बड़ा अच्छा प्लान होगा मुज़म्मिल साहब, बहुत अच्छा प्लान होगा, हम यकीन कर लेते हैं उनकी बात के ऊपर। लेकिन वज़ीर आज़म समेत PTI का जो है वो तकरीबन हर बंदा यही बात करता रहा है कि मईशत अब जहां पर खड़ी है पिछली हुकूमतों का कसूर है, वो बेड़ा गर्क करके चले गए, ये कर गए वो कर गए। लेकिन फिर क्या वजह होती है कि फिर पिछली हुकूमतों में से ही किसी को चुनकर आपको वहां पर लाकर बिठाना पड़ता है। शौकत तरीन साहब कुछ दिन पहले हम देखते हैं कि वो तनकीद कर रहे होते हैं और फिर कुछ दिन बाद हमें खबर मिलती है कि वो तो वज़ीर खजाना बन गए हैं। तो ये मतलब क्या सिलसिला है? ये मतलब आपको क्या लगता है कि पहले गलती हुई, अब गलती हुई, हो क्या रहा है? नहीं, बिल्कुल आपका क्वेश्चन जायज बनता है, लेकिन बात यह है कि अगर इनकी आप टीम देखें तो उसमें 75 से 80% तो वो माजी में किसी न किसी हुकूमत का हिस्सा रहे हैं, चाहे फहमीदा मिर्जा हो, चाहे शाह महमूद कुरैशी हो, चाहे खुसरो बख्तियार हो, चाहे फवाद चौधरी हो, एक आध असद उमर, मुराद अली शाह और मोहम्मद अली वगैरह, ये 5-6 आफरीदी वगैरह को हटा लें तो जो इनकी हार्डकोर टीम है वो तो उन्हीं पे मुश्तमिल है जो पिछली हुकूमतों के साथ किसी न किसी तरीके से मुंसलिक रही हैं। तो अब वो वजीर आजम साहब लाख कह लें और ये जो मुल्क है वो चंद लोग ही चला रहे हैं और वो जो है अपने किबले चेंज कर लेते हैं हवा की रुख के साथ, और एक वो नए जिसे कहते हैं ना पुरानी शराब नए बोतल में आ जाती है। बहरहाल हमने भी शौकत तरीन साहब से यही बातें की कि भाई अगर आप इतने कामयाब वजीर खजाना थे तो 2010 आपके उस दौर में शरह नमू तो बहुत कम थी, उस वक्त महंगाई की शरह बहुत ज्यादा थी, तो वहां वो बैठ के अपने ऊपर क्रेडिट ले रहे थे कि आज जो पाकिस्तान में रेमिटेंसेज है वो रेमिटेंसेज इनिशिएटिव स्कीम मैंने निकाली,
انہوں نے 7 NFC ایوارڈ کا ذکر کر دیا جو 18ویں ترمیم جو ہے اس کا کریڈٹ لینے لگ گئے. بہرحال انہوں نے اچھا ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات انہوں نے کی ہے مزمل، ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات انہوں نے کی ہے اور میں کہوں گی عوامی بات انہوں نے کی ہے، اور وہ انہوں نے کی ہے کہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے مہنگائی کی وجوہات کو ختم کرنا ہوگا. تو ایک عام آدمی کا تو یقیناً اس میں انٹرسٹ ہوگا کہ پتہ تو کریں کہ یہ مہنگائی کی وجوہات ہیں کیا، کیونکہ ہر روز جب صبح اٹھ کر گروسری کرنی پڑتی ہے، کچھ لینا پڑتا ہے تو مہنگائی سے ہی واسطہ پڑتا ہے. تو یہ کون سی وجوہات ہیں جن کا ذکر انہوں نے کیا ہے؟ دیکھیں شوکت ترین صاحب نے جو ابھی چند دن پہلے جمعرات والے دن اسلام آباد میں وزیر اعظم سے ملاقات کی تھی کچھ حضرات کے ساتھ، تو اس میٹنگ میں میں بھی شامل تھا. اچھا. اور اس میٹنگ میں جو شوکت ترین صاحب نے اپنی ریسیپی کہہ لیں یا اپنا ویژن ہمیں دینے کی کوشش کی کہ وہ اگر وزیر خزانہ بنتے ہیں تو وہ کیا کریں گے، تو اپیرنٹلی انہوں نے یہ بولا کہ ہر چیز کی جسے کہتے ہیں حل جو ہے اس وقت شرح نمو پہ ہے، معاشی گروتھ پہ ہے، اور اگر جی ڈی پی گروتھ بڑھے گی تو جو ہے اس سے بے روزگاری کا مسئلہ بھی حل ہوگا، ملک میں پیداوار بھی بڑھے گی، تو اس سے جو ہے بے روزگاری کا مسئلہ بھی جی ڈی پی کے بڑھنے سے حل ہو جائے گا. بہت شکریہ ماہر معیشت مزمل اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا مجھے بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. اور آپ کچھ بات کر لیتے ہیں کرونا کی جو اوورآل صورتحال ہے اس وقت ملک میں، اس کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 5152 کیسز سامنے آئے ہیں. مثبت کیسز کی جو شرح ہے وہ 8.56% رہی ہے. 73 اموات رپورٹ ہوئی ہیں پچھلے 24 گھنٹوں میں. اس سے پہلے اگر ہم آپ کو بتائیں یعنی جو 24 گھنٹے گزرے، اس سے پہلے جو 24 گھنٹے تھے یعنی گزشتہ روز 149 کا ایک فگر سامنے آیا تھا اموات کا، جو کہ اب تک کا ایک بہت بڑا فگر ہے، بلکہ آئی گیس اب تک کا سب سے بڑا فگر ہے یہ. 6127 مثبت کیسز تھے جی گزشتہ روز. مثبت کیسز زیادہ ہونے کی وجہ یہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ ٹیسٹ کی جو تعداد ہے اس کو بڑھایا گیا تھا. یعنی یہ ایک انڈیکیشن ہمیں یہ بھی دے رہا ہے کہ اگر ہم ٹیسٹ زیادہ کریں گے تو یہ جو نمبر ہمیں روز ملتا ہے یہ اس سے کہیں زیادہ ہو سکتا ہے. اگر ہم ٹیسٹ کم کر رہے ہیں تو کم کیسز سامنے آ رہے ہیں، اگر ہم ٹیسٹ کی تعداد کو بڑھائیں گے تو کیسز بھی زیادہ ہو جائیں گے. ایک بڑی انفارچونیٹ قسم کی بات ہے رمضان کے اندر، وہ یہ کہ ماسک اور دوسرے ایس او پیز جن میں سوشل ڈسٹینسنگ ہے، جس میں پبلک پلیسز کو اوائڈ کرنا ہے، جس میں بازاروں میں نکلنا اس طریقے سے، لیکن رمضان میں شاید لوگوں کے لیے وہ عید کی شاپنگ اور اس طرح کی چیزیں بہت امپورٹنٹ ہو جاتی ہیں. بازاروں میں بھی ہم رش دیکھ رہے ہیں اور ایس او پیز کی جو خلاف ورزی ہو رہی ہے اس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ کیسز بڑھنے کا خدشہ جو ہے وہ بہرحال موجود ہے. بہت زیادہ اگنور کیا جا رہا ہے، اور بعض جگہوں پہ تو ہم نے دیکھا ہے کہ گھروں کے اندر بڑی اچھی خاصی تعداد میں لوگوں کو مدعو کر کے افطار پارٹیز کا بھی اہتمام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. تو یہ بڑی انفارچونیٹ قسم کی بات ہے. رمضان کا مہینہ ہے، عقیدت و احترام کے ساتھ بھی ہم اس کو اس طریقے سے سیلیبریٹ کر سکتے ہیں، اور عید کو سمپل طریقے سے بھی سیلیبریٹ کیا جا سکتا ہے. یقیناً جان سے زیادہ ضروری تو نہیں ہے نئے کپڑے یا پھر بازاروں میں نکل کے اس طریقے سے شاپنگ کرنا. آپ کو یہ بتائیں کہ 21 اپریل سے 59 سے 50 سال کے لوگوں کو ویکسینیشن لگائے جانے کا جو سلسلہ ہے وہ بھی شروع ہو گیا ہے. تو یقیناً جو اس ایج کے افراد ہیں وہ اپنی رجسٹریشن اس سے پہلے اگر مکمل کر لیں گے تو یقیناً ان کی باری جو ہے وہ پہلے آ جائے گی. پہلے وہ جو ایج بریکٹ تھی اس کے بعد اب یہ دوسرا فیز ہے جس میں 59 سے 50 سال کے لوگوں کو ویکسین لگائی جا رہی ہے، اور پھر اس کے بعد جو تیسرا فیز ہے اس میں پھر اس سے کم اور پھر اس سے کم جو عمر کے لوگ ہیں ان کو ویکسینیشن لگائی جائے گی. کہا یہی جا رہا ہے کہ بہت زیادہ ضروری ہے اگر ہم جلد از جلد بیک ٹو نارمل آنا چاہتے ہیں تو ویکسینیشن جو ہے وہ تیزی سے کی جا سکے، اور بہت زیادہ ضروری ہے کہ ویکسینیشن کے عمل کو تیز کیا جا سکے. اس کے لیے بھی مختلف حکمت عملی جو ہے وہ بنائی جا رہی ہے. رمضان جو ہے اس میں ایک جو پیک ہے اس کے بارے میں جو خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں یا جو پریڈکشنز کی جا رہی ہیں وہ بالکل ہماری جو احتیاط ہے وہی ہمیں اس سے بچا سکتی ہے. تو پلیز اس کا کچھ خیال رکھیے اور جو ہے وہ خود بھی محفوظ رہیے اور اپنے پیاروں کو بھی جو ہے وہ محفوظ رکھیے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.